बारबोसा की किस्त नंबर 92 बहुत अहम होने वाली है। इसमें आलदुआन दरवेश बाबा के हाथ से कलमा पढ़कर मुसलमान हो जाएगा। मशीर हमजा अपने कमरे में कुछ खतो-किताबत कर रहा होता है, तो इस दौरान पाशा हजरत इसको बताता है कि आपने जो लैपटॉप जजीरा खिजर और रुई रईस के हवाले किया है, लेकिन माज़अल्लाह अगर खिजर और रुई रईस इसकी हिफाजत न कर सके तो हम दोबारा बड़ी मुश्किल में पड़ सकते हैं। तो हमजा इस पर को टोकते हुए कहता है कि रियासत की हुक्मरानी में दलील कब से मसला बनना शुरू हो गई है। फिर सिपाही आकर बताता है कि रुई रईस आपको मिलने आया है, तो इसे अंदर आने की इजाज़त मिलती है। हमजा रुई रईस से पूछता है क्या आपने शहबाज को पकड़ लिया, जिस पर रुई रईस बताते हैं कि नहीं, वो भागने में कामयाब हो गया, लेकिन मरियम शाह सनम को पकड़ने इसके पीछे गई थी, लेकिन वो शहबाज और शाह सनम के जानसे में आकर फंस गई और इसे गवाह करके वो अपने साथ ले गए हैं और अब खिजर रईस इसके पीछे गया है, हम इसे जल्द पकड़ लेंगे। इस पर पाशा हजरत मुस्कुराते हुए कहता है कि हमें इसी की उम्मीद थी। रूज रईस इस पर कहता है कि मैंने पहले ही आपको खबरदार किया था कि वो एक गद्दार है। हमजा इस पर टोकते हुए कहता है कि पहले आप हमारे पास सबूत लाओ, अगर सबूत होंगे तो मैं इसका खुद फैसला करूंगा। अगर हम सबूत के बगैर इसको नुकसान पहुंचाएंगे तो फिर हम रियासत के यहाँ मुजरम ठहरेंगे। अमीर हमजा बताता है कि अब तुम चुप रहो और कोई भी ऐसा कदम मत उठाना कि जिसकी वजह से हमें मजीद परेशानी का सामना करना पड़े। दूसरी तरफ खिजर रईस को सिपाही आकर बताता है कि हमने इसका पीछा किया है, लेकिन शहबाज कैलमस किले की तरफ रवाना हो गया है। यहाँ पर पेरी रईस कहता है कि इन्होंने सुलह के नाम पर हमसे जंग रुकवाई, अब वो दोबारा हमला करके हमसे लापता जजीरा छीनने की भरपूर कोशिश करेंगे। खिजर रईस कहते हैं कि हम शहबाज के पीछे कैलमस किला की तरफ जा रहे हैं, हम इनसे शहबाज को ज़रूर लेंगे, अगर ना दिया तो इसका मतलब यही होगा कि इन्होंने हमारे दुश्मन को अपनी हिफाजत में रखकर मादा तोड़ा। इस पर पेरी रईस कहते हैं कि अगर हम इसके पीछे गए तो हम मादा तोड़ने के मुजरम ठहरेंगे। खिजर रईस कहते हैं चाहे कुछ भी हो जाए, हम शहबाज को इनसे वापस लेकर रहेंगे। खिजर शाहीन को कहता है कि तुम अपनी बहन को लेकर वापस किले जाओ और वहाँ जाकर इसकी तदफीन करो, और मरियम को भी साथ जाने को कहता है, लेकिन शाहीन इसरार करता है कि मैं आपके साथ जाऊंगा, मैं शहबाज को इस तरह नहीं छोड़ सकता। इसके बाद शाह सनम और मरियम को लेकर सिपाही वापस घर चले जाते हैं और खिजर अपने सिपाहियों के साथ कैलमस किला की तरफ रवाना हो जाते हैं। अब दूसरी तरफ शहबाज खुद को देखता है कि वो किले में है, तो वो पूछता है मैं कहाँ पर हूँ, मुझे किस तरह लाया गया है। इस पर डीगो सिपाही इसको बताता है कि खिजर तुम्हें मारने ही वाला था कि हमारे सिपाही तुम्हें बचाकर जहाँ पर ले आए हैं। शहबाज कहता है कि इन्होंने मुझसे मेरा सब कुछ छीन लिया, मेरी बहन को भी छीन लिया, मैं अब इनको छोड़ूंगा नहीं, इनको खिजर को इनको पत्थरों की कब्रें बना दूंगा, इनको जला दूंगा, गिरा दूंगा। अब दूसरी तरफ इलियास परेशानी की हालत में अपने कमरे में आता है, तो इसकी बीवी इससे वजह पूछती है, जिस पर वो कहता है कि उसे कारोबार चलाने के लिए बहुत ज़्यादा सोना दरकार है, उसे जहाज़ खरीदना है, लेकिन अब वो कैसे ये सब कुछ करेगा। तो इस पर उसकी बीवी कहती है कि मैं क्या कह सकती हूँ, तुम्हारा क्या ख्याल है। इस पर इलियास कहता है कि मैं अब मेहनत करूँगा और अपने बलबूते पर बहुत सारा सोना इकट्ठा करूँगा और जहाज़ खरीदूँगा। इसके बाद इसकी बीवी इसको कहती है कि तुम पाशा हजरत के पास जाओ, वो तुम्हारी मदद ज़रूर करेगा, जिसके बाद वो सोच विचार करने के बाद राज़ी हो जाता है। अब कैलमस किला में शहबाज, गैब्रियल और शहजादा विनस आपस में मनसूबाबंदी कर रहे होते हैं। शहबाज बताता है कि अब मैं वहाँ पर जा नहीं सकता, लेकिन पाशा हजरत का एक वफादार आदमी मेरे साथ है, तो इसके ज़रिए हम उनको नुकसान पहुंचा सकते हैं और इनको कंट्रोल कर सकते हैं। इस पर शहजादा विनस इसको और यकीन दहानी कराता है कि मैं तुम्हें सिपाही और हथियार दूंगा। इस पर शहबाज राज़ी हो जाता है। इसके बाद डीगो सिपाही अंदर आता है तो बताता है कि
خضر اور اس کے سپاہی قلعے میں آئے ہیں۔ شہباز کہتا ہے کہ وہ میرے پیچھے آئے ہیں تو ان کو آنے دو۔ اس کے بعد گیبریل باہر نکلتا ہے اور تو خضر اس کو کہتا ہے کہ ہمارا یہ شہباز گردار ہے تو اس کو ہمیں واپس کر دو۔ گیبریل کہتا ہے کہ ہم جس کو اپنی پناہ دے دیں اس کو واپس نہیں کرتے اور شہباز اپنی مرضی سے آیا ہے۔ اب دوسری جانب تو رئیس اور پاشا حضرت امیر حمزہ کے ساتھ گفتگو کر ہی رہے ہوتے ہیں۔ اس دوران نیکو سپاہی اندر آ کر بتاتا ہے کہ سپاہی مریم کو واپس لے آئے ہیں بچا کر، اور شاہین نے شاہ صنم کو گولی مار کر قتل کر دیا ہے، یعنی اسی وقت جب وہ مریم کو مارنے والی تھی۔ اب خضر رئیس شہباز کے پیچھے گیا ہے۔ اس پر امیر حمزہ غصے میں آ کر کہتا ہے کہ تم سب کچھ اپنی مرضی سے کر رہے ہو، اس طرح امن معاہدہ بھی ختم ہو جائے گا اور ہم پھر دوبارہ سے ایک نئی جنگ میں شامل ہو جائیں گے۔ اب دوسری جانب قلعت میں سپاہی آپس میں حملہ آور ہوتے ہیں، جس پر شہزادہ وینس آ جاتا ہے اور اسے روک دیتا ہے۔ اس پر گیبریل کہتا ہے کہ انہوں نے مجھ سے شہباز کو واپس لینے کے لیے کہا ہے لیکن میں نے انکار کر دیا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے حملہ کر کے میرے دو سپاہی بھی قتل کر دیے ہیں اور امن میں خلل ڈالنے کی کوشش کی ہے۔ ادھر شہزادہ وینس بھی گیبریل کے ہی الفاظ دہراتا ہے کہ جو سپاہی ہمارے پاس آئے ہم اس کو واپس نہیں کرتے۔ اگر تم نے کچھ بھی کرنے کی کوشش کی تو اس کا مطلب ہوگا کہ تم نے معاہدہ ختم کر کے جنگ شروع کرنے کی کوشش کی ہے۔ گیبریل کہتا ہے کہ اب تم یہاں سے چلے جاؤ اس سے پہلے کہ ہم تمہارا سر قلم کر دیں یا تمہیں زندان میں ڈال دیں۔ اس کے بعد شہزادہ وینس ایک سونے سے بھرا ہوا سکوں کا گلہ منگواتا ہے اور خضر کو سامنے پیش کرتا ہے کہ یہ سونا شہباز کے بدلے ہے، تم اسے یہاں سے لو اور یہاں سے چلے جاؤ۔ جس پر خضر رئیس غصے میں آ کر اس گلے پر چوٹ پیر سے مارتا ہے اور اسے نیچے گرا دیتا ہے۔ اس کے بعد خضر رئیس اور اس کے سپاہی واپس آ جاتے ہیں۔ اس قسط میں ایک بہت بڑا ٹویسٹ آنے والا ہے۔ اس میں آلدوان اپنے کمرے سے نکل کر باہر کو آتا ہے تو دیکھتا ہے کہ کسی طرف سے قرآن پڑھنے کی آواز آ رہی ہے تو وہ آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھتا ہے۔ جیسے جیسے وہ آگے بڑھ رہا ہوتا ہے تو وہ کچھ الگ محسوس کرتا ہے، اور جیسے ہی وہ آگے بڑھتا ہے تو دیکھتا ہے کہ بابا درویش بیٹھے ہوتے ہیں۔ درویش بابا اس کو اپنے پاس بیٹھنے کو کہتے ہیں۔ آلدوان درویش بابا کو کہتا ہے کہ میں اپنی پریشانیوں کا حل تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ میری پریشانیوں کا حل آپ کے پاس ہے، کیونکہ جو میرا زخم بھی ٹھیک ہوا تھا تو وہ آپ کے ایمان کی وجہ سے ہی ہوا تھا۔ درویش بابا کہتا ہے میرے پاس تمہاری پریشانی کا حل نہیں ہے، میں تو صرف رستہ دکھا سکتا ہوں۔ آلدوان کہتا ہے کہ ان کافروں نے میرے بابا کو بھی اس لیے قتل کر دیا تھا کہ وہ مسلمان تھا، لیکن مجھے صبر کرنا ہوگا۔ آلدوان کہتا ہے کہ پہلا موقع ہے کہ میں اپنے دل کو خالی محسوس کر رہا ہوں، مجھے صرف بھرنے کا احساس ہے۔ اس پر درویش بابا کہتا ہے کہ جو آپ کے دل میں آگ لگی ہے اس کو اللہ ہی بجھا سکتا ہے، اور آپ کے آنسو اس آگ کو بجھانے میں آپ کی مدد کریں گی۔ آلدوان درویش بابا سے پوچھتا ہے کیا یہ آنسو سب ایمان کی وجہ سے ہیں جو میں محسوس کر رہا ہوں؟ تو مجھے شفا بھی ملی تو تمہارے ایمان کی وجہ سے ملی۔ اس پر آلدوان درویش بابا کا ہاتھ پکڑ کر کہتا ہے کہ میں ایک مسلمان بننا چاہتا ہوں، تو اس کے لیے مجھے کیا کرنا ہوگا؟ درویش بابا کہتا ہے کہ تم نے اپنے ایمان کو پہلے ہی اپنے دل میں پا لیا ہے، اب اسے زبان سے اقرار کرنے کی، تسلیم کرنے کی ضرورت ہے۔ جیسے جیسے میں یہ الفاظ دہراتا ہوں تم بھی میرے پیچھے الفاظ کو دہراؤ۔ جس کے بعد درویش بابا کلمہ پڑھتا ہے اور آلدوان بھی درویش بابا کے پیچھے کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتا ہے۔ اس پر درویش بابا اس کو بتاتے ہی ہیں کہ تم اب مسلمان ہو گئے ہو، تو مسلمان ایسے ہی ہوتا ہے جیسے پہلی دفعہ اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے، تو آج کے بعد تمہارا نام مراد ہوگا۔ جس پر وہ دونوں جذباتی ہو کر روتے ہیں اور ایک دوسرے کے گلے لگ جاتے ہیں۔ تو اس طرح اس قسط کا اختتام ہوتا ہے۔ سبسکرائب